बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर है। कराची में कौमी असम्बली के एक हल्का NA 240 कोरंगी 2 के ज़िमनी इंतखाबात में जो कुछ हुआ या वोटिंग के दौरान या वोटिंग के आखिरी मरहल में जो सूरत हाल पैदा हुई वो इतनी भयानक हो गई कि सियासी जमातों जो ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा ले रही हैं उनके हामियों ने जो पहले से ही शायद उनके पास मौजूद था असलहा निकाल लिया और उसका आज़ादाना इस्तेमाल किया। कराची के ज़िमनी इंतखाबात हों या आम इंतखाबात, कराची के लिए खैर ये कोई नई बात तो नहीं है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल ने कई अहम सवालात को जन्म दे दिया है। आज हम इस सूरत हाल पर डिस्कस करेंगे और इसलिए आपसे मेरा इल्तिमास है कि आपको अगर हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाजरीन, कराची के एक हल्का NA 240 कोरंगी 2 के ज़िमनी इंतखाबात में असलहा का आज़ादाना इस्तेमाल ने साबित कर दिया कि कराची के शहरी आज भी गन पॉइंट पर हैं और शहर में भारी मिकदार में असलहा मौजूद है। कराची में आज भी कलअदम तंजीमों के स्लीपर सेल्स मौजूद हैं और खुफिया इदारे ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रहे हैं। ये इंतहाई काबिल अफसोस सूरत हाल है। एक शख्स के जान से जाने, एक दर्जन के करीब अफराद के ज़ख्मी होने, सियासी जमातों के रहनुमाओं और पुलिस की गाड़ियों पर होने वाली फायरिंग, बैलेट बॉक्स तोड़े जाने, अमलाक के जलाए जाने और इंतखाबी अमल को बुरी तरह उसको मुतासिर करने के मामलात सामने आने के बाद क्या इन ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने वाली सियासी जमातें इसके नताइज को कबूल करेंगी? ये भी अपनी जगह पर एक बहुत बड़ा सवाल है और इसका जवाब हमें शायद आधी रात तक मिल सकता है, क्योंकि आज जो सूरत हाल पैदा हुई है, इस सूरत हाल को हम थोड़ा सा अगर पीछे जाके देखें तो तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान ने जब लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया था तो हुकूमत मजबूर हो गई थी इस तंजीम से या इस तंजीम की क़यादत से मुज़ाकरात करने पर, बल्कि मुज़ाकरात में दीगर मजहबी जमातों की क़यादत ने भी शिरकत की और जिसकी बुनियाद पर वज़ारत दाखिला और इमरान हुकूमत ने इस तंजीम को कलअदम तंजीमों की न सिर्फ फहरिस्त से निकाला बल्कि इनके मुकदमात भी ख़त्म किए और पुलिस एहलकारों के कत्ल में जो लोग मुलविस थे उनकी भी समझ लें कि जान बख्शी हुई। पुलिस वालों की जान जैसे कोई जान ही नहीं थी और उनकी ज़िंदगी जैसे कोई अहमियत ही नहीं रखती थी। ज़िमनी इलेक्शन ने सिंध पुलिस और रेंजर्स के दावों पर भी सवालिया निशान लगा दिया है, बहुत बड़ा सवालिया निशान, क्योंकि काफ़ी दिनों से बल्कि काफ़ी अरसे से सिंध पुलिस और रेंजर्स का ये दावा था कि हमने कराची से गैर कानूनी असलहा का सफाया कर दिया है। कराची में गैर कानूनी असलहा मौजूद नहीं है और जो तंजीमें असलहा रखती हैं उन तंजीमों को यानी सियासी तंजीमों या सियासी जमातों को असलहा से पाक कर दिया है। लेकिन आज जो सूरत हाल सामने आई उसने उसकी वजह से एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। तमाम तर दावों के बावजूद कराची के शहरी आज भी अपनी मर्जी से वोट कास्ट नहीं कर सकते। ये बरसों से, यानी यूँ समझ लें कि 80 की दिहाई से ये चलता आ रहा है कि कराची के शहरी अपनी मर्जी से वोट कास्ट नहीं कर सकते। पहले तो जब अल्ताफ़ हुसैन यहाँ पर थे तो उस वक्त तो ये होता था कि रात को ही शहरियों से उनके कौमी शनाख्ती कार्ड ले लिए जाते थे और पोलिंग स्टेशंस पर ठप्पे लगा के बैलेट बॉक्स भर दिए जाते थे। लेकिन आज जो कुछ हुआ या NA 240 कोरंगी 2 के ज़िमनी इंतखाबात में जो कुछ हुआ, वहाँ भी इस तारीख को दोहराने की किसी हद तक कोशिश की गई। जब हल्के के 309 पोलिंग स्टेशंस में से 209 पोलिंग स्टेशंस को इंतहाई हसास
اور دیگر پولنگ اسٹیشنز کو حساس قرار دیا جا چکا تھا تو حفاظتی انتظامات کیوں نہیں کیے گئے؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ 209 پولنگ اسٹیشنز کو انتہائی حساس قرار دیا گیا تھا۔ جب جن پولنگ اسٹیشنز کو انتہائی حساس قرار دیا جاتا ہے ان پولنگ اسٹیشنز پر خصوصی یا خاص طور پر حفاظتی انتظامات کیے جاتے ہیں، وہاں پولیس اور رینجرز کی تعیناتی کی جاتی ہے اور وہاں پولیس اور رینجرز کے گشت میں اضافہ کیا جاتا ہے، جو آج دیکھنے میں نہیں آیا۔ اور یوں بھی ہوتا رہا ہے کہ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز پر کیمرے نصب کر دیے جاتے، CCTV کیمرے نصب کر دیے جاتے تھے، لیکن آج ایسا کچھ بھی نظر نہیں آیا اور لوگ اپنے موبائلوں سے ویڈیوز ریکارڈ کر کے چینلز کو بھیجتے رہے۔ انتخابات سے قبل خفیہ اداروں نے صورتحال سے متعلق حکام کو آگاہ کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا، یعنی خفیہ اداروں نے اس ضمنی انتخابات کو، جس ضمنی انتخابات میں 209 پولنگ اسٹیشنز انتہائی حساس قرار دی جا چکی تھیں، اس کے باوجود خفیہ اداروں نے ایسی کوئی کارروائی نہیں کی یا ایسی کوئی فہرست مرتب نہیں کی یا ایسا کوئی پیپر ورک یا ہوم ورک نہیں کیا کہ جس سے اس صورتحال کو پیدا ہونے سے روکنے کے لیے کوئی اقدامات کیے جائیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اگر ہم آج کی صورتحال کو دیکھیں تو میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ کراچی میں نیشنل ایکشن پلان محض فائلوں کی حد تک محدود ہو کر رہ گیا ہے۔ نیشنل ایکشن پلان پر کہیں سے بھی عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے صورتحال دن بدن بگڑتی جا رہی ہے۔ TLP جیسی تنظیموں کی وجہ سے پاکستان آج بھی FATF کی گرے لسٹ میں برقرار ہے اور پاکستان تمام تر کوششوں کے باوجود FATF کی گرے لسٹ سے نہیں نکل سکا ہے، جس کی وجہ TLP جیسی تنظیمیں ہیں یا وہ کالعدم تنظیمیں جو نام بدل کے اس وقت ہمارے ملک میں دہشت گردی کے نیٹ ورک چلا رہی ہیں۔ اگر انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پر پولیس کے ساتھ رینجرز تعینات کر دی جاتی اور گشت کو معمول سے زیادہ بڑھا دیا جاتا تو یہ صورتحال کبھی جنم نہ لیتی اور نہ ہی پولنگ اسٹیشن کے عملے کو یا انتخابی عملے کو پولنگ اسٹیشنز چھوڑ کر کہیں بھاگ کر اپنی جان بچانے نہ پڑتی اور اس کے بعد ان پولنگ اسٹیشنز پر ہلہ نہ بولا جاتا اور بیلٹ باکس توڑے نہ جاتے اور بیلٹ پیپرز کی توہین نہ کی جاتی۔ حلقے نے 240 کورنگی 2 کے ضمنی الیکشن میں جو چیز انتہائی اہمیت کی حامل ہے وہ یہ ہے کہ ووٹنگ کی شرح نہایت کم ریکارڈ کی گئی۔ ووٹنگ کی شرح انتہائی کم ریکارڈ کی گئی۔ ضمنی انتخابات ہوں یا عام انتخابات، ووٹنگ کی شرح کو خصوصی اہمیت دی جاتی ہے، لیکن اس ضمنی انتخابات میں ووٹنگ کی شرح نے بھی اپنے آپ میں سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ اس کے باوجود کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کا نوٹس لیتے ہوئے IG سندھ سے رپورٹ طلب کر لی ہے اور دوسری طرف چیف الیکشن کمشنر اور صوبائی الیکشن کمشنر نے بھی اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے مقامی انتظامیہ کو یا IG کو فوری کارروائی کرنے اور تخریبی کارروائی میں ملوث افراد جن کی ویڈیوز، جن کے فوٹیجز موجود ہیں، ان کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں، لیکن ان ہدایات پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں، اس حلقے کے نتائج کو یا نتیجے کو قبول کیا جاتا ہے یا نہیں، کیا ہمارے ملک کے یا کراچی میں جو اس وقت موجود ہیں سندھ پولیس اور رینجرز جیسے ادارے اپنی پالیسی کو ریوزٹ کرتے ہیں یا نہیں، کیا شہر میں ٹارگیٹڈ آپریشنز کر کے سلیپر سیلز کے خاتمے کے لیے ایفرٹس کرنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے یا نہیں، کراچی کے داخلی اور خارجی راستوں پر کڑی نگرانی کرنا ان اداروں کی انتہائی اہم ذمہ داری ہے، لیکن اس کے باوجود
آزادی سے نہ صرف اسلحہ کراچی میں داخل ہوتا ہے بلکہ دہشت گرد بھی کراچی میں داخل ہوتے ہیں اور پھر تخریبی کارروائیاں کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔